मसीह यसू के अजीम वजूल नाम में आपके सलामती हो। मेरा नाम पादरी प्रोफेसर टोनी विलियम है। खुदावन का शुक्र हो कि उसने हमें एक और दिन बख्शा ताकि इसमें हम उसके कलाम को पढ़ सके। मेरे साथ खुदावन के कलाम में से देखिएगा यूहन्ना आरिफ का मुकाशफा, उसका 19वां बाब और उसकी 16वीं आयत। खुदावन के कलाम में यहाँ लिखा है, और उसकी पोशाक और रान पर यह नाम लिखा हुआ है, बादशाहों का बादशाह और खुदावंदों का खुदावंद। खुदावंद के कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत हो। जो चरनी में पड़ा है वो बेयार और मददगार दिखाई देता है, लेकिन जो यहाँ आ रहा है वो बादशाहों का बादशाह और खुदावंदों का खुदावंद है। एक तजाद है जो हमने देखा है कि जो चरनी में है उसके लिए ना सराय में जगह है, ना अच्छी चीज़ें होंगी। यहाँ तक कि मजूसियों के वसीले से सोना दिया जा रहा है ताकि जब मिस्र में उन्हें जाना पड़े तो उनके पास वसाइल मौजूद हों। लेकिन यहाँ वो बच्चा जो है जब अपने जलाल को पहुंचा है तो फिर वो अपने जलाल और कुदरत के साथ वापस आ रहा है। और जब वो अपने जलाल और कुदरत के साथ वापस आ रहा है तो यहाँ पर लिखा है कि उसकी पोशाक और रान पर यह नाम लिखा हुआ है, बादशाहों का बादशाह और खुदावंदों का खुदावंद। इंसानियत की तारीख में हमने बड़े जालिम बादशाह देखे, बड़े अमीर रईस, अरबपति, करोड़पति, बल्कि इतने ज़्यादा अमीर बादशाहों की तारीख पड़ी है कि लगता है कि शायद अमारत उन पे ख़त्म हो गई थी, वो इतने ज़्यादा अमीर थे। लेकिन यहाँ जो है इसके बारे में ये कहा जा रहा है कि ये दुनिया के तमाम बादशाहों से अफजल है। दुनिया में जितने हैं वो बादशाह हैं, लेकिन ये उनका भी बादशाह है, यानी कि ये उनसे भी अफजल है, ये उनसे भी बुलंद है, ये उनसे भी कादिर है, ये उनसे भी जोरावर है। और पुराने अहदनामे में जिसके बारे में बार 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 बताया गया कि वो अपने लोगों की बहाली के लिए उन्हें हर एक हुकूमत, हर एक इख्तियार, हर एक बादशाहत, हर एक गुलामी से आज़ाद करवाएगा, ये वो है। जब ये चरनी में आया तो उसने अपनी कुदरत के बारे में जब लोगों को बताया तो हम जैसे सादा लू लोगों ने उस पर एतबार नहीं किया। जिसके पास ताज नहीं है, जिसके पास तख्त नहीं है, जिसके पास तलवार नहीं है, जिसके पास फौजें नहीं है, जिसके पास ये बात ही नहीं है कि उस तक पहुंचना जो इंसानों की पहुंच में है, हम उसे बादशाह कैसे मान लें। लोग उसे छूते थे और शिफा पाते जाते थे, वो बादशाह कैसे हो सकता है। इसीलिए यहाँ पर दो लक़ब हैं जो मसीह खुदावन के लिए इस्तेमाल हुए हैं कि दुनिया में हज़ारों लाखों खुदाओं का तसव्वुर है और वो झूठा है, क्योंकि उनके ऊपर एक हकीकी जो खुदा है उसका यहाँ पर जिक्र है कि वो उन झूठे खुदावंदों का खुदावंद है, वो उन आर्जी बादशाहों का हकीकी बादशाह है। यहाँ इस फ़र्क को सामने रखिएगा कि दुनिया के बादशाह जो हैं वो दुनिया तक हैं, दुनिया के बाद उनकी बादशाहत ख़त्म है और मिट्टी में मिलने के बाद, मरने के बाद तो उनका वजूद ही ख़त्म हो जाता है। इसलिए हकीकी बादशाह जो है वो खुदावंद यीशु मसीह हैं। दुनिया के खुदाओं का तसव्वुर इंसानों का बनाया हुआ है, लेकिन यहाँ पर जो है वो खुदावंदों का खुदावंद है कि इन झूठे नज़रियात और आर्जी नज़रियात के ऊपर जो हकीकी है वो हमारे सामने यहाँ पर मौजूद है। जब हम उसे देखते हैं तो वो है जो रास्ती और इख्तियार के साथ लोगों का इंसाफ करता है। अपनी ज़िंदगी में उसने हमेशा शाहाना अंदाज में लोगों की ज़िंदगियों के लिए इंसाफ किया। उसने अपनी ज़िंदगी में शाहाना अंदाज में लोगों को मुआफ़ किया, चाहे वो औरतें हों जिनकी ज़िंदगी को देखकर आज तक लोग ये समझते हैं कि ये कैसी औरतें थीं जो मसीह खुदावंद को छूती थी और मसीह खुदावंद उन्हें मना नहीं करते थे। लेकिन वो ये समझ ही नहीं सकते वो खुदा हैं और वो इन तमाम जिस्मानी चीज़ों से बहुत ऊपर है।
لیکن انسان کی گناہ آلودہ آنکھ جو ہے وہ آج بھی یہی دیکھتی ہے کہ کیوں مسیح خداوند نے ایسی غلط عورتوں کو اپنے آپ کو چھونے کا حق بخشا، کیونکہ وہ ایسا ہے جس جیسا کوئی ہے نہیں۔ اس کے اندر یہ حقیقت روز روشن کی طرح موجود تھی کہ وہ خالق ہے اور یہ مخلوق ہے، اور مخلوق کی کوئی چیز خالق پہ اثر انداز ہو نہیں سکتی۔ اس لیے کسی بدکار کا چھونا، کسی کوڑی کا چھونا، کسی گنہگار کا چھونا مسیح کے اوپر کیسے اثر انداز ہو سکتا تھا؟ اس لیے اس حقیقت کو سمجھیں، جانیں اور قبول کریں کہ جب وہ اس دنیا میں تھا تب بھی شاہانہ انداز میں لوگوں کو معاف کرتا تھا۔ وہ عورت جو اینفیل کے وقت پکڑی گئی، مسیح خداوند نے جب دیکھا کہ سب لوگ اسے چھوڑ کر چلے گئے ہیں تو مسیح خداوند نے اس سے پوچھا، تجھے کسی نے کچھ نہیں کہا؟ تو اس نے کہا نہیں۔ تو مسیح خداوند نے اسے کہا، جا، دوبارہ گناہ نہ کرنا۔ کیا شاہانہ انداز ہے اس کا کہ اس نے اسے معاف کر دیا۔ اس کی قدرت، اس کا اختیار تب بھی اس کے پاس تھا جب وہ اس دنیا میں تھا، لیکن فلپیوں کے خط میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس نے اپنے آپ کو خالی کر دیا اور خادم کی صورت اختیار کی۔ یہ بات یاد رکھیں کہ وہ ازلی طور پر بادشاہوں کا بادشاہ اور خداوندوں کا خداوند ہے، کیونکہ اس جیسا بادشاہ کوئی ہے نہیں جو ابدی بھی ہو اور ازلی بھی ہو، جو ازل سے خدا ہے اور ابد تک خدا ہے۔ وہ صرف میرا اور آپ کا مسیح نجات دہندہ ہے جسے ہم مانتے ہیں۔ اگر ہم خداوند کے کلام میں سے 15ویں آیت دیکھیں تو یہاں پر لکھا ہے، اور قوموں کے مارنے کے لیے اس کے منہ سے ایک تلوار نکلتی ہے، اور وہ لوہے کے عصا سے ان پر حکومت کرے گا، اور قادر مطلق خدا کے سخت غضب کی مے کے حوض میں انگور روندے گا، اور اس کی پوشاک اور ران پر یہ نام لکھا ہوا ہے، بادشاہوں کا بادشاہ اور خداوندوں کا خداوند۔ بادشاہ جب جنگ پہ جاتے تھے تو ان کے لیے ایک مضبوط تلوار بنائی جاتی تھی جو جسموں کو کاٹ دے، جو ہڈیوں کو کاٹ دے، جو لوگوں کو کاٹ کر دو ٹکڑے کر دے۔ لیکن یہاں جو بادشاہ ہے وہ دنیا کے بادشاہوں کی طرح اپنی ران کے اوپر تلوار لٹکا کر نہیں آ رہا۔ اس کی ران کے اوپر اس کا نام لکھا ہونا، اس کی پوشاک کے اوپر اس کا نام لکھا ہونا ایک عجیب بات ہے۔ یہ مکاشفہ کی کتاب ہے، اور مکاشفہ کی کتاب میں بہت سے مجازی استعارے استعمال کیے گئے تاکہ ہمیں سمجھایا جا سکے۔ ران پر تلوار لٹکائی ہوتی ہے جو لوگوں کو کاٹنے کے لیے، مارنے کے لیے، لوگوں کا انصاف کرنے کے لیے ہوتی ہے، لیکن یہاں جو ہے اسے کسی تلوار کی ضرورت ہی نہیں۔ اس کے منہ کا کلام ہی سب باتوں کے لیے کافی ہے۔ اور یہاں یہ حقیقت ہمارے سامنے پیش کی گئی ہے، اس کی پوشاک اور اس کی ران پر اس کا نام لکھا ہونا اس حقیقت کو ظاہر کرتا ہے کہ یہ وہ بادشاہ ہے جسے کسی تلوار کی ضرورت نہیں ہے، جسے وہ اپنی ران سے اٹھائے اور استعمال کرے۔ اس کی زبان سے نکلنے والا کلام ہی کافی ہے اس کائنات کی ہر ایک شخصیت کے لیے، ہر ایک چیز کے لیے انصاف کرنے کے لیے۔ اس لیے اس کی ران کے اوپر اس کا نام لکھا ہے کہ یہ وہ نہیں ہے جو انسانوں کی طرح کام کرتا ہے، تلوار نکالے گا، چلائے گا۔ اس کا کلام ہی دو دھاری تلوار ہے جو انسان کے بند بند اور گودے گودے سے ہو کر نکل جاتا ہے۔ اس لیے اس کی ران پہ کوئی تلوار نہیں لٹک رہی، بلکہ اس کے منہ سے جو کلام نکل رہا ہے وہی اس دنیا کے سب لوگوں کا انصاف کرنے کے لیے کافی ہے۔ اس لیے وہی ہے جو بادشاہوں کا بادشاہ اور خداوندوں کا خداوند ہے۔ آمین۔